तीतुस के नाम पौलुस रसूल का खत। पहला बाब। पौलुस की तरफ से, जो खुदा का बंदा और यीशु मसीह का रसूल है, खुदा के बरगुज़ीदों के ईमान और उस हक की पहचान के मुताबिक जो दीनदारी के मुआफिक है, उस हमेशा की जिंदगी की उम्मीद पर जिसका वादा अज़ल से खुदा ने किया है, जो झूठ नहीं बोल सकता, और उसने मुनासिब वक्तों पर अपने कलाम को उस पैगाम में जाहिर किया जो हमारे मुनज्जी खुदा के हुक्म के मुताबिक मेरे सुपुर्द हुआ। ईमान की शिरकत की रूह से सच्चे फर्जंद तीतुस के नाम, फजल और इत्मीनान खुदा बाप और हमारे मुनज्जी मसीह यस्सु की तरफ से तुझे हासिल होता रहे। करीते जजीरा करीत में तीतुस का काम। मैंने तुझे करीते में इसलिए छोड़ा था कि तू बाकी माना बातों को दुरुस्त करे और मेरे हुक्म के मुताबिक शहर बशहर ऐसे बुजुर्गों को मुकर्रर करे जो बे इल्जाम और एक एक बीवी के शौहर हों, और उनके बच्चे ईमानदार और बदचलनी और सरकशी के इल्जाम से पाक हों, क्योंकि निगहबान को खुदा का मुख्तार होने की वजह से बे इल्जाम होना चाहिए, ना खुदराए हो, ना गुस्सावर, ना नशे में गुल मचाने वाला, ना मारपीट करने वाला, और ना नाजायज नफे का लालची, बल्कि मुसाफिर परवर, खैर दोस्त, मुत्तकी, मुनसिफ मिजाज, पाक और जब्त करने वाला हो, और ईमान के कलाम पर जो इस तालीम के मुआफिक है कायम हो, ताकि सही तालीम के साथ नसीहत भी कर सके और मुखालिफों को कायल भी कर सके। क्योंकि बहुत से लोग सरकश और बेहुदा गो और दगाबाज हैं, खासकर मखतूनों में से। इनका मुंह बंद करना चाहिए। ये लोग नाजायज नफे की खातिर नाशाइस्ता बातें सिखाकर घर के घर तबाह कर देते हैं। उन्हीं में से एक शख्स ने कहा है, जो खास उनका नबी था, कि करीती हमेशा झूठे, मूजी जानवर, अहदी खाऊ होते हैं। ये गवाही सच है, बस उन्हें सख्त मलामत किया कर, ताकि उनका ईमान दुरुस्त हो जाए, और वो यहूदियों की कहानियों और उन आदमियों के हुक्मों पर तवज्जो न करें जो हक से गुमराह होते हैं। पाक लोगों के लिए सब चीजें पाक हैं, मगर गुनाह आलूदा और बे ईमान लोगों के लिए कुछ भी पाक नहीं, बल्कि उनकी अक्ल और दिल दोनों गुनाह आलूदा हैं। वो खुदा की पहचान का दावा तो करते हैं, मगर अपने कामों से उसका इनकार करते हैं, क्योंकि वो मकरूह और नाफरमान हैं और किसी नेक काम के काबिल नहीं। दूसरा बाब। सही तालीम। लेकिन तू वो बातें बयान कर जो सही तालीम के मुनासिब हैं, यानी ये कि बूढ़े मर्द परहेजगार, संजीदा और मुत्तकी हों, और उनका ईमान और मोहब्बत और सब्र सही हो। इसी तरह बूढ़ी औरतों की भी वजह मुकद्दसों की सी हो, तोहमत लगाने वाली और ज्यादा मै पीने में मुब्तला न हो, बल्कि अच्छी बातें सिखाने वाली हो, ताकि जवान औरतों को सिखाएं कि अपनी शौहरों को प्यार करें, बच्चों को प्यार करें, और मुत्तकी और पाक दामन और घर का कारोबार करने वाली और मेहरबान हों, और अपने अपने शौहर के ताबे रहें, ताकि खुदा का कलाम बदनाम न हो। जवान आदमियों को भी इसी तरह नसीहत कर कि मुत्तकी बने। सब बातों में अपने आप को नेक कामों का नमूना बना। तेरी तालीम में सफाई और संजीदगी और ऐसी सेहत कलामी पाई जाए जो मलामत के लायक न हो, ताकि मुखालिफ हम पर ऐब लगाने की कोई वजह न पाकर शर्मिंदा हो जाए। नौकरों को नसीहत कर कि अपने मालिकों के ताबे रहें और सब बातों में उन्हें खुश रखें, और उनके हुक्म से कुछ इनकार न करें, चोरी चालाकी न करें, बल्कि हर तरह की दयानतदारी अच्छी तरह जाहिर करें, ताकि उनसे हर बात में हमारे मुनज्जी खुदा की तालीम को रौनक हो। क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ है जो सब आदमियों की नजात का बाइस है, और हमें
تربیت دیتا ہے تاکہ بے دینی اور دنیاوی خواہشوں کا انکار کر کے اس موجودہ جہان میں پرہیزگاری اور راست بازی اور دینداری کے ساتھ زندگی گزارے اور اس مبارک امید یعنی اپنے بزرگ خدا اور منجی یسوع مسیح کے جلال کے ظاہر ہونے کے منتظر رہے، جس نے اپنے آپ کو ہمارے واسطے دے دیا تاکہ فدیہ ہو کر ہمیں ہر طرح کی بے دینی سے چھڑا لے اور پاک کر کے اپنی خاص ملکیت کے لیے ایک ایسی امت بنائے جو نیک کاموں میں سرگرم ہو، پورے اختیار کے ساتھ یہ باتیں کہہ اور نصیحت دے اور ملامت کر، کوئی تیری حقارت نہ کرنے پائے۔ تیسرا باب، مسیحی چال چلن۔ ان کو یاد دلا کہ حاکموں اور اختیار والوں کے تابع رہیں اور ان کا حکم مانیں اور ہر نیک کام کے لیے مستعد رہیں، کسی کی بدگوئی نہ کریں، تکراری نہ ہوں بلکہ نرم مزاج ہوں اور سب آدمیوں کے ساتھ کمال حلیمی سے پیش آئیں، کیونکہ ہم بھی پہلے نادان، نافرمان، فریب کھانے والے اور رنگ برنگ کی خواہشوں اور عیش و عشرت کے بندے تھے اور بدخواہی اور حسد میں زندگی گزارتے تھے، نفرت کے لائق تھے اور آپس میں کینہ رکھتے تھے۔ مگر جب ہمارے منجی خدا کی مہربانی اور انسان کے ساتھ اس کی الفت ظاہر ہوئی تو اس نے ہم کو نجات دی، مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ اپنی رحمت کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلے سے، جسے اس نے ہمارے منجی یسوع مسیح کی معرفت ہم پر افراط سے نازل کیا، تاکہ ہم اس کے فضل سے راست باز ٹھہر کر ہمیشہ کی زندگی کی امید کے مطابق وارث بنیں۔ یہ بات سچ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تو ان باتوں کا یقینی طور سے دعویٰ کرے، تاکہ جنہوں نے خدا کا یقین کیا ہے وہ اچھے کاموں میں لگے رہنے کا خیال رکھیں۔ یہ باتیں بھلی اور آدمیوں کے واسطے فائدہ مند ہیں، مگر بے وقوفی کی حجتوں اور نسب ناموں اور جھگڑوں اور ان لڑائیوں سے جو شریعت کی بابت ہوں پرہیز کر، اس لیے کہ یہ لا حاصل اور بے فائدہ ہے۔ ایک دو بار نصیحت کر کے بدعتی شخص سے کنارہ کر، یہ جان کر کہ ایسا شخص برگشتہ ہو گیا ہے اور اپنے آپ کو مجرم ٹھہرا کر گناہ کرتا رہتا ہے۔ آخری ہدایات۔ جب میں تیرے پاس ارتماس یا تخیکس کو بھیجوں تو میرے پاس نکوپلس آنے کی کوشش کرنا، کیونکہ میں نے وہیں جاڑا کاٹنے کا قصد کر لیا ہے۔ زیناس عالم شرع اور اپلوس کو کوشش کر کے روانہ کر دے، اس طور پر کہ ان کو کسی چیز کی حاجت نہ رہے، اور ہمارے لوگ بھی ضرورتوں کو رفع کرنے کے لیے اچھے کاموں میں لگے رہنا سیکھیں تاکہ بے پھل نہ رہیں۔ میرے سب ساتھی تجھے سلام کہتے ہیں، جو ایمان کے روح سے ہمیں عزیز رکھتے ہیں، ان سے سلام کہہ، تم سب پر فضل ہوتا رہے۔